अच्छा, ये जो बड़े जोर शोर से पूछते हैं ये मिलाद मनाना कहाँ है, जरा इनसे पूछो न मनाना ये कहाँ है। यानी जो चीज न करना है वो भी कुरान में है। चोरी ना करो कुरान में है, गीबत ना करो कुरान में है, शराब ना करो ना पियो कुरान में है, माँ बाप की नाफरमानी ना करो कुरान में है। मिलाद ना मनाओ ये कौन सी किताब में है, कौन से कुरान में है? ये जहालत की बात मैं नहीं करूंगा। ये कहाँ है नबी की मिलाद न मनाओ? है तो किसी शैतान की किताब में, हदीस की किताब में है क्या? अच्छा, तुम कितनी किताबें मानते हो हदीस की? हदीस की किताबें तो बेशुमार हैं। बुजुर्गों ने उसकी तादाद किसी ने 50 बताई, किसी ने 70 बताई। अच्छा, तुम कितनी किताबें मानते हो भाई? हम सिहाह सित्ता मानते, यानी 6 किताबें। ये जो मानते हैं ये मानो ये किस आयत में लिखा हुआ है? क्या कुरान की किसी आयत में है आमीनू बिसित्तति कुतुब, 6 किताबों पर ईमान लाओ? जब नहीं है तो तुम मान रहे हो। अरे तुम किताब को मान रहे हो, हम नबी को मान रहे हैं, नबी को मना रहे हैं, नबी की मिलाद मना रहे हैं। नबी की मिलाद मना कर हम नबी को मना रहे हैं। अरे आज न मनाने वाले कल मैदान महशर में तुझे भी मनाना पड़ेगा। जब शफाअत की जरूरत पड़ जाएगी, मैदान महशर में कसम पुरसी का आलम होगा, कोई किसी की तरफ तवज्जो न करेगा। नफसी नफसी कहेंगे सभी अंबिया, नफसी नफसी कहेंगे सभी अंबिया। ऐसे में देखना अजमत मुस्तफा, मुस्कुराकर जो देखेंगे सल्ले आला, मुस्कुराकर जो देखेंगे सल्ले आला, हर परेशान का दिल बहल जाएगा, खौफ से हर कलीजा दहल जाएगा। हाजरीन मोहतरम, तो एक दूसरा सवाल, हदीस की किस किताब में है, हदीस की किस किताब में? ये पूछ पूछ कर हमारे लोगों को तंग कर देते हैं। और हमारे लोग भी इतने नादान हैं कि उनकी बातों को तस्लीम कर लेते हैं। देखिए, आखिरी जमाने में काना दज्जाल आएगा, वो भी बातें कर करके लोगों को फंसा देगा। तो ऐसे दज्जाल हर जमाने में पैदा होते हैं। ये दज्जाल जाल लेकर आते हैं, ये दज्जाल जाल लेकर आते हैं, लेकिन जहां ईमान होता है इनका जाल काम नहीं करता। तो अब ये 6 किताबों को हम मानते हैं। अच्छा, तो पहली किताब क्या है? सही बुखारी, मुस्लिम, तिरमिजी, इब्ने माजा, नसाई, अबू दाऊद। ठीक है, जरा तिरमिजी लेकर आओ, जरा तिरमिजी लाओ, सुनने तिरमिजी, और उसकी फहरिस्त पढ़ो, यानी उसके जो कंटेंट्स होते हैं वो पढ़ो। उसमें है बाबु मा जा फी मौलिदिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। है कोई आलिम जो मेरी इस बात का रद्द कर दे? तिरमिजी शरीफ लाओ और देखो उसकी फहरिस्त, बाबु मा जा फी मौलिदिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, यानी वो बाब है, वो चैप्टर है, वो सबक है जिसमें मीलाद मुस्तफ़ा के बारे में हदीसें आई हैं। क्या तिरमिजी पर भी तुम्हारा ईमान नहीं है? अरे खुद को अहले हदीस बताने वालों, हदीस की ये तीसरे दर्जे की किताब बुखारी और मुस्लिम के बाद जिसका दर्जा है, जिसका तुम हमेशा जिक्र करते हो, उसी तिरमिजी में है बाबु मा जा फी मौलिदिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, यानी वो बाब, वो सबक, वो चैप्टर जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मीलाद के बारे में आया। अब यहां पर एक साहब जरा अक्लमंदी से काम लेते हैं, वहां मौलिद है, मीलाद कहां है? मौलिद है, मीलाद नहीं है। जरा मौलिद और मीलाद में फर्क ही क्या है? जैसे किसी ने कहा ये दिन है, ये रोज नहीं है। रोज भी वही है, दिन भी वही है। मैं हर रोज आऊंगा, हर दिन आऊंगा, दोनों का मफाद एक ही है, दोनों का मतलब एक ही है।
ارے مولد و میلاد میں فرق کیا ہے؟ اگر عربی جانتا ہے تو اتنا تو مان لے کہ مولد کا مادہ بھی واو لام دال ہے، میلاد کا مادہ بھی واو لام دال ہے، دونوں کا روٹ ورڈ ایک ہے. تو فی مولد النبی کہو یا فی میلاد النبی کہو، مطلب دونوں کا ایک. اچھا ترمذی میں ہے، بخاری میں نہیں ہے. ہم کو بخاری کا بخار چڑھ گیا ہے. کتابیں پڑھی دین داری نہ آئی. دین بزرگوں سے ملتا ہے، نہ کتابوں سے، نہ کالج سے، نہ زر سے پیدا. زر کا معنی ہے پیسہ. نہ کتابوں سے، نہ کالج سے، نہ زر پیدا، نہ کتابوں سے، نہ کالج سے، نہ زر سے پیدا. دین ہوتا ہے بزرگوں کی نظر سے پیدا. دین ہوتا ہے بزرگوں کی نظر سے پیدا. صحابہ نے بھی دین کو نبی کی نظر سے حاصل کیا. یہ میرا محض دعویٰ نہیں، اپنے دعوے کے ثبوت میں حدیثیں تو کیا قرآن کی آیتیں پیش کر سکتا ہوں. پروردگار صحابہ سے خطاب کرتا ہے، یا ایھا الذین آمنوا، اے مومنو لا تقولوا راعینا. نبی سے راعینا مت کہا کرو. راعینا کا مطلب اے نبی ہماری رعایت کیجئے، ذرا توجہ دیجئے، ذرا رخ کیجئے، ہمارا لحاظ کیجئے، ہمیں کنسیڈر کیجئے. ایسا مت کہو. وقولوا، اور کہو کیا کہنا، انظرنا، اے نبی ہم پہ نظر ڈال دیجئے. قرآن کی آیت، اس کا تو آپ انکار نہیں کریں گے. اگر میلاد سے اتنی چڑ ہو گئی، بزرگوں کی نظر سے اتنی چڑ ہو گئی کہ آپ حدیث کا انکار کرنے بھی تیار ہو گئے اور آیت کا انکار کرنے بھی تیار ہو گئے، تو جب آپ ایسے ہو گئے تو پھر ہم آپ سے منہ بھی نہیں لگ سکتے. مومنوں سے تو بات کی جا سکتی ہے، جو منکر ہی ہے اس سے بات کیسے ہی کی جائے، کیسے کی جائے. تو بخاری میں ہے کیا، کتابیں پڑھی دینداری نہ آئی، بخار آ گیا پر بخاری نہ آئی. اچھا تو بخاری شریف لاؤ. اب اس میں کیا ہے؟ اس میں ہے کہ حضرت عباس نے خواب دیکھا. خواب میں ابو لہب کو دیکھا. ابو لہب دشمن رسول تھا، حضور کا چچا تھا، مر گیا. حضرت عباس اسے خواب میں دیکھتے ہیں، پوچھتے ہیں کہ اے ابو لہب اب تیری حالت کیا ہے؟ ابو لہب کہتا ہے کہ کیا بتاؤں، میں بہت پریشان ہوں، عذاب میں مبتلا ہوں. لیکن پیر کا دن جو نبی کا برتھ ڈے ہے، نبی کی پیدائش کا دن ہے، یوم الولادہ، پیدائش کا دن، انگریزی میں برتھ ڈے. یہ جو عام طور پر لوگ مناتے ہیں نام غلط رکھتے ہیں، برتھ ڈے رکھتے ہیں لیکن ڈیٹ آف برتھ ہی مناتے ہیں. کیونکہ برتھ ڈے ایوری ویک آئے گا، ڈیٹ آف برتھ پر اینم آئے گا، سال میں ایک بار آئے گا. تو سال میں ایک بار مناتے ہیں، نام برتھ ڈے رکھتے ہیں. حقیقت میں برتھ ڈے تو میرے نبی ہی نے منایا ہے. حضور کے سوا کس نے منایا ہے؟ کس میں یہ طاقت کے منائے؟ اچھا تو ابو لہب کو خواب میں دیکھا. پوچھا حضرت عباس نے، اے ابو لہب تمہاری حالت کیا ہے؟ اب کہنے لگا میں بہت بری حالت میں ہوں، لیکن جب پیر کا دن آتا ہے تو میری انگلی سے پانی نکلتا ہے، جسے میں پیتا ہوں تو مجھے آرام مل جاتا ہے. اچھا یہ انعام تجھ پہ کیسے ہوا؟ پیر کا دن تیری انگلی سے پانی جاری ہوتا، جسے پیتا ہے تو تیرے حلق کو آرام ملتا ہے، یہ نعمت تجھے کیسے ملی؟ تو ابو لہب نے کہا کہ اس لیے کہ جب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش ہوئی، حضور کی ولادت ہوئی، حضور کی میلاد ہوئی، جب حضور کا برتھ ڈے تھا، حضور کی پیدائش کا دن تھا، اس دن صوبیہ جو میری باندی تھی وہ دوڑ کر آئی اور مجھے یہ خوشخبری سنائی کہ آپ کے بھائی کے گھر، عبداللہ کے گھر بچہ پیدا ہوا ہے. تو میں اس خوشی میں انگلی سے اشارہ کر کے صوبیہ کو آزاد کر دیا. چونکہ نبی کے برتھ ڈے کی میں خوشی منایا تھا، اس لیے اللہ تعالیٰ نے مجھ پر یہ احسان کر دیا.